आदाब नाजरीन, रोज न्यूज में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान मसूद अहमद। आइए जल्दी से देखते हैं आज की स्पीड रोज न्यूज। यूजीसी नेट 2024 का भी इम्तिहान हुआ मनसूख। एक ऐसे वक्त जबकि नीट का मामला तनाज़े का शिकार है, यूजीसी नेट के मामले में एनटीए ने अहम फैसला किया है। 18 जून को मुनक़्क़िदा यूजीसी नेट 2024 को मनसूख करने का फ़ैसला किया गया है। मुल्क की यूनिवर्सिटीज़ में लेक्चरशिप, असिस्टेंट प्रोफेसर, जूनियर रिसर्च फेलोशिप, पीएचडी में दाखिले के लिए मुनक़्क़िदा ये इम्तिहान दोबारा मुनक़्क़िद करने का फ़ैसला किया गया है। यूजीसी नेट में बदउनवानियों के इल्ज़ामात के तनाज़ुर में यूजीसी ने यह फ़ैसला किया है। मुल्क गिर सतह पर मंगल को 1205 मराकिज़ में हुए इस इम्तिहान में 9 लाख उम्मीदवारों ने शिरकत की थी। महकमे आला तालीमियात के मुताबिक इम्तिहान में शफाफियत के फक़दान के पेश नज़र ये फ़ैसला लिया गया है। साथ ही इस इम्तिहान की सीबीआई तहक़ीक़ात का भी फ़ैसला किया गया है। वज़ारत दाखिला की नेशनल साइबर क्राइम थ्रेट एनालिसिस यूनिट की जानिब से गड़बड़ी के इशारे मिलने के बाद इम्तिहान को मनसूख करने का फ़ैसला किया गया है। नीट तनाज़ा पर्चे सवालात 30 से 32 लाख रुपए में फ़रोख्त किया गया। मुल्ज़िमीन का पुलिस को इक़बाली बयान। नीट 2024 के पर्चे सवालात के अफ़शा के मामले में आज एक नया मोड़ आ गया। मुल्ज़िमीन ने पुलिस के रूबरू इकरार कर लिया कि इम्तिहान से सिर्फ एक दिन पहले बाज़ उम्मीदवारों के लिए पर्चे सवालात का इंतज़ाम किया गया था, जिन्होंने 30 लाख रुपये अदा किए थे। बिहार पुलिस की जानिब से गिरफ्तार किए गए 4 मुल्ज़िमीन ने यह इंकशाफ किया है। इनमें अनुराग यादव नामी एक नीट उम्मीदवार भी शामिल है, जिसके चाचा सिकंदर दानापुर म्यूनसिपल कौंसिल में जूनियर इंजीनियर हैं। पर्चे सवालात के अफ़शा के असल साजिशी नीतीश कुमार और अमित आनंद को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। इन्होंने पुलिस के सामने इक़बाल जुर्म किया कि नीट जो 5 मई को मुनक़्क़िद किया गया था, इससे एक दिन पहले इन्हें पर्चे सवालात फराहम किए गए थे। अनुराग यादव ने पुलिस के सामने इतराफ़ किया कि इसके चाचा सिकंदर ने इनके लिए नीट के पर्चे सवालात का पेशगी इंतज़ाम किया था। इसने बताया कि कोटा राजस्थान के एलियन इंस्टीट्यूट में नीट की तैयारी कर रहा था। मेरे चाचा सिकंदर यदुवंदु ने मुझे पटना बुलाया और मुझे अमित आनंद और नीतीश कुमार के पास ले गए, जहां मुझे इम्तिहान के लिए कुछ सवालात और आंसर कीज़ दी गई और मुझसे कहा गया कि मैं तमाम जवाब को याद कर लूँ। दूसरे दिन जब मैं इम्तिहान के लिए पहुंचा तो मैंने देखा कि ये वही सवालात हैं जो मुझे 4 मई को दिए गए थे। बहरहाल टेस्ट के बाद पुलिस ने मुझे गिरफ्तार कर लिया है। सिकंदर ने दावा किया कि अमित आनंद और नीतीश कुमार ने इन्हें टेस्ट से पहले पर्चे सवालात के अफ़शे के बारे में बताया था। इन्होंने कहा कि अमित और नीतीश ने मुझे बताया कि नीट के पर्चे सवालात को लीक कर दिया जाएगा और इसके लिए 30 से 32 लाख रुपये अदा करने होंगे। मैंने हामी भर ली और इन्हें बताया कि 4 तलबा हैं, जिनमें आयुष कुमार, अनुराग यादव, शिवानंद कुमार और अभिषेक कुमार शामिल हैं। 4 मई को मैं चारों तलबा को लेकर इस मुकाम पर पहुंचा, जहां उम्मीदवार तमाम सवालात के जवाब हासिल करने से जमा थे। सिकंदर यदुवंदु ने कहा कि मैंने लालच के मारे हर तालिब इल्म से असल रकम के बजाय 40 लाख रुपये तलब कर लिए। बहरहाल बाद अज़ां पुलिस ने मुझे पकड़ लिया। नीतीश कुमार और अमित आनंद ने पुलिस को दिए गए अपने बयान में पर्चे सवालात के अफ़शा में अपने रोल का इतराफ़ कर लिया और बताया कि सिकंदर यदुवंदु के साथ साज़बाज़ की वजह से इनकी गिरफ्तारी अमल में आई है। इन्होंने कहा है कि यदुवंदु ने अपनी गिरफ्तारी के बाद पुलिस को हमारे बारे में बता दिया। पुलिस ने इस मुकाम पर भी दावा किया जहाँ तलबा को अफ़शा किए गए पर्चे दिए गए थे, वहाँ से पर्चे सवालात के जले हुए बाकी टुकड़े भी दस्तयाब हुए। तकरीबन 24 लाख उम्मीदवार 5 मई को नीट इम्तिहान में शरीक हुए ताकि मेडिकल कॉलेजेस में दाखिला हासिल कर सकें। मोदी हुकूमत एक भी इम्तिहान सही तरीके पर मुनक़्क़िद करने में नाकाम, असद ओवैसी का बयान। AIMIM के सरबराह असदुद्दीन ओवैसी ने जुमेरात के रोज़ वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की ज़ेर क़यादत मरकज़ की NDA हुकूमत को ज़बरदस्त तनक़ीद का निशाना बनाते हुए कहा कि
حکومت ایک بھی امتحان کامیابی کے ساتھ منعقد کرنے میں ناکام رہی ہے، اور انہوں نے پوچھا کہ مستقبل قریب میں پیپر افشاں کو روکنے کے لیے کون سے اقدامات کیے گئے ہیں۔ وزارت تعلیمات کی جانب سے UGC نیٹ امتحان کی منسوخی کے اعلان کے بعد اسد الدین اویسی کا یہ بیان سامنے آیا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ پیپر افشاں کے بعد UGC نیٹ امتحان کو منسوخ کر دیا گیا ہے۔ حیدرآباد کے MP اسد الدین اویسی نے ٹویٹر پر پوسٹ کرتے ہوئے کہا کہ نیٹ اسکیم کے بعد اب مرکزی حکومت نے پیپر افشاں پر UGC نیٹ امتحان کو بھی منسوخ کر دیا ہے۔ ملک کی سیکیورٹی بہت بڑی چیز ہے۔ مودی حکومت ایک بھی امتحان کو مناسب اور صحیح طریقے سے منعقد کرنے میں ناکام رہی ہے۔ اویسی نے پیپر افشاں کے 41 معاملوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ پیپر افشاں سے ملک کی 15 ریاستوں کے متلاشیان روزگار کے امیدوار متاثر ہوئے ہیں۔ جملہ 1.4 کروڑ نوجوانوں کو ان امتحانات میں شرکت کرنا تھا۔ پیپر افشاں نوجوانوں کو روزگار سے محروم کرنے کا کہیں بہانہ تو نہیں ہے؟ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے صدر نے کہا ہے کہ UGC نیٹ امتحان کی منسوخی کے بعد طلباء کی سخت محنت رائے گاں ہو جاتی ہے۔ برقع پوش لٹیروں نے سونے کی دکان کے مالک پر چاقو سے حملہ کرتے ہوئے زیورات لوٹ لیے۔ حیدرآباد کے مضافاتی علاقے میں واردات۔ حیدرآباد میں دن دہاڑے ایک جویلری شاپ میں برقع پوش گنڈوں نے سونے کی دکان کے مالک پر چاقو سے حملہ کرتے ہوئے اسے ڈرا دھمکا کر زیورات لوٹ کر فرار ہو گئے۔ حیدرآباد کے مضافاتی علاقہ میڈچل میں واقع جگدمبا جویلری شاپ میں برقع پہنے 2 لٹیروں نے سونے کی دکان پر آئے اور دکان کے مالک کے گلے پر چاقو سے وار کر کے زیورات اور سونا لوٹ کر فرار ہو گئے۔ پولیس نے اس واقعے پر مقدمہ درج کر لیا ہے اور حملہ واروں کی تلاش کر رہی ہے۔ ریاست تلنگانہ کے تمام اردو کمپیوٹر سینٹرز کم لائبریریز کی بحالی کے لیے عنقریب اقدامات۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی کے ہمراہ جائزہ اجلاس کا انعقاد۔ ریاست تلنگانہ میں واقع تمام اردو کمپیوٹر سینٹرز اور اردو لائبریریز کی کشادگی کے لیے اقدامات اور ملازمین کے مسائل کی یکسوئی کے لیے عنقریب چیف منسٹر ریونت ریڈی کے ہمراہ ایک خصوصی جائزہ اجلاس کا انعقاد عمل میں لاتے ہوئے تمام دیرینہ مسائل حل کرنے کی یکسوئی میں عمل میں لائی جائے گی۔ ان خیالات کا اظہار مشیر حکومت برائے اقلیت و کمزور طبقات محمد علی شبیر نے آج کیا۔ آن لائن سروس کے لیے کہیں اور جانے سے پہلے ایک دفعہ نیو روز انٹرپرائزز چلے آئیے، جہاں بڑی ہی عمدگی اور تیز رفتاری سے سبھی آن لائن سروسز انجام دیے جاتے ہیں۔ آدھار کارڈ میں کریکشن کروانا ہو، ووٹر ID کارڈ نیا بنوانا ہو یا کریکشن کروانا ہو، پاسپورٹ نیا بنوانا ہو یا کریکشن کروانا ہو، پین کارڈ، انکم سرٹیفکیٹ یا کاسٹ سرٹیفکیٹ بنوائیے، بینک اکاؤنٹ کھولیے۔ گورنمنٹ امپلائیز اور پینشنرز کے لیے ہیلتھ کارڈ بھی یہاں بنائے جاتے ہیں۔ اسٹیٹ گورنمنٹ اور سینٹرل گورنمنٹ کی اسکالرشپ کے فارم اور شادی مبارک اسکیم کے فارم بھی آن لائن سبمٹ کیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ کلر زیروکس، بلیک اینڈ وائٹ زیروکس، پرنٹ آؤٹ اور اسکیننگ وغیرہ انتہائی واجبی داموں میں آن لائن سے متعلق آپ کے کسی بھی مسئلے کا ایک ہی حل۔ نیو روز انٹرپرائزز، فلک نما، رائچو بازار کے بازو کی گلی میں 9030127804۔ نیو روز آج کی اسپیڈ روز نیوز میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی نیوز میں۔